दोस्तों, कुछ लोग अपनी मखसूस सकाफ़ती ज़िंदगी जो एक लगी बंधी उसूल के तहत गुजार रहे होते हैं, उससे जब वो बाहर निकलते हैं और एक जदीद दुनिया में कदम रखते हैं, फिर भी उन पे दुनिया के कोई असरात नहीं होते। और वो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि ना अपने तौर तरीक़े को तब्दील करते हैं और ना ही जदीद दुनिया के तरीक़े को एक्सेप्ट करते हैं। वो ये करते हैं कि जान ही ले लेते हैं अगर औलाद ने कोई ऐसी वैसी काम कर दी या बात कर दी तो। ये एक पाकिस्तानी ख़ानदान का किस्सा है, बल्कि किस्सा नहीं, ये एक सानहा है जो वक़ूअ पज़ीर बहुत अरसे पहले हो गया था, लेकिन सज़ा वालिदैन को अब मिली है। वालिदैन को सज़ा मिली है बेटी को कत्ल करने की। और ये पाकिस्तानी ख़ानदान था जो इटली में जाकर बस गया था, लेकिन जो तौर तरीक़े उनके थे वो उसी के मुताबिक चल रहे थे और चलना चाहते थे। लेकिन उनसे जो गलती हुई सबसे बड़ी, वो ये कि उन्होंने अपने बच्चों के किरदार को, अपने बच्चों की तरबियत को मज़बूत खतूत पर इस्तेवार नहीं किया था। वो उधर से भी पहलू तय करते रहे और पीछे की तरफ भी देखते रहे। इन्होंने बेटी का रिश्ता, 18 साला बेटी का रिश्ता तय कर दिया था पाकिस्तान में अपने ख़ानदान में, और वो वहाँ शादी नहीं करना चाह रही थी। तो इन्होंने ये किया कि बेटी को पूरे ख़ानदान के फ़र्द ने मिलकर, इसमें चचा भी है, कज़न भी है और भाई वगैरह सबका नाम आ रहा है, माँ बाप का भी है। तो उन्होंने इस बेटी को कत्ल कर दिया था और ख़ुद वहाँ से खामोशी से फ़रार हो गए थे। और वो ये समझ रहे थे कि वो पाकिस्तान जाकर किसी कोने खुदरे में बैठ जाएंगे और कौन पूछेगा। तो पाकिस्तान के तौर तरीक़े हैं ये कि कौन पूछेगा, लेकिन दुनिया में सब कुछ नहीं चलता। अगर उनकी सरज़मीन पे किसी के साथ ज़्यादती होती है तो फिर वो उसे इंसाफ के लिए तलाश करते हैं और इंसाफ देते हैं कि उनकी सरज़मीन पे ऐसा क्यों हुआ। क्योंकि ये भी एक सबसे पहला नुक्ता होता है कि जो लोग वहाँ मौजूद हैं वो इनसे सीखेंगे और वो भी इसी रास्ते को अपना लेंगे। तो बेहतर है कि जो गलती हुई है, जो ख़राबी पैदा हुई है, उसकी बेखुनी पहले ही कर दें। समान अब्बास नामी 18 साल लड़की को इन्होंने कत्ल किया था और इनकी वालिदा अभी तक मफरूर है। अदालत ने लड़की के वालिदैन को उम्र कैद और चचा को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई है, जबकि मकतूला के 2 कज़न्स को बरी कर दिया है। लड़की के वालिद तो पुलिस को दस्तयाब हैं। उन्होंने रोते हुए अपने बेगुनाही का कहा है कि वो इस गुनाह में शरीक नहीं हैं, और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनका ट्रायल जो है वो नामुकम्मल है और मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी बेटी को किसने कत्ल किया है। बात यह है कि इन्होंने अपनी बेटी का पाकिस्तान में रिश्ता तय किया हुआ था और ले जाके वहाँ शादी कराना चाह रहे थे। तो जब बेटी को ये मालूम हुआ, वो नहीं चाह रही थी वहाँ जाना, तो उसने घर छोड़ दिया और 2021 में वो लापता हो गई थी। लड़की के वालिद शब्बर अब्बास को गुज़िश्ता साल नवंबर में पंजाब में एक गाँव से अपनी बेटी को कत्ल के शुबे में गिरफ़्तार किया था। नौमर लड़की के गुमशुदा होने के 18 माह बाद उसके दांतों के रिकॉर्ड से शनाख्त हुई, और वो भी उस वक्त हुई कि जब शुमाली कस्बे, इटली के शुमाली कस्बे नबीलारा में इसके ख़ानदानी घर के करीब से इंसानी बाक़ियात का ढांचा बरामद हुआ, जहां से उसके दांत की शनाख्त हो गई। लड़की को उस वक्त कत्ल किया गया जब उसके ख़ानदान को पता चला कि ये जो अपने ख़ानदानी रिश्ते से इनकार कर रही है तो इसका कोई ज़रूर बॉयफ्रेंड है और वो इटली में मौजूद है, इसलिए ये घर से निकल गई है। और कुछ अरसे लड़की को समाजी खिदमत के इदारे में रखा गया, लेकिन वो अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स लेने के लिए अपने घर गई। उसके बाद से उसका पता नहीं चला कि वो कहाँ गई है। इसके जो लड़की के मकतूला के वालिद थे, उन्होंने कहा कि मेरी बेटी मर गई है। उसके जो चचा थे 2 कज़न्स के साथ उन्हें मुकदमे का सामना करने के लिए उन्होंने उसे फ्रांस के हवाले कर दिया। लड़की ने शादी से इनकार किया तो उसे सोशल सर्विसेज के हवाले कर दिया गया था 2020 में, लेकिन वो 2021 में अपने वालिदैन के पास वापस चली गई थी और फिर उसके बाद गायब हो गई।
چونکہ وہ سوشل سروسز میں رہی تھی، جب واپس نہیں آئی تو اس کی تلاش کی گئی تو معلوم ہوا کہ اس کا جہاں گھر تھا وہاں CCTV کیمرے میں وہ آتی ہوئی تو دیکھی گئی تھی، لیکن اس کے بعد اس کا پتہ نہیں چلا۔ ہاں البتہ اس کیمرے میں اس کے گھر کے کچھ خاندان کے افراد کچھ بیگ اور وہ جو پھاوڑے ہوتے ہیں زمین کھودنے کا آلہ وہ لے کے آتے اور جاتے دیکھے گئے ہیں، اور جو پوسٹ مارٹم جو کیا گیا اس کا، اچھا انہوں نے اسے قتل کر کے دبا دیا، لیکن وہ جو بھی اس کا باقیات ملا، اس کا جو پوسٹ مارٹم ہوا اس میں یہ معلوم ہوا کہ اس کا گلا دبایا گیا ہے، کیونکہ اس کی گردن کی ہڈی بھی ٹوٹی ہوئی تھی۔ اب یہ جو اس کا خاندان ہے وہاں سے اپنا گھر بند کر کے خاموشی سے یہ آ گیا تھا پاکستان، اور سمجھ رہا تھا کہ ان تک رسائی ممکن نہیں ہوگی، اور انہوں نے جو ایک ان کے گھر میں فتنہ نے سر اٹھایا تھا اسے ختم کر دیا، اور لیکن ایسا ہو نہ سکا۔ جو انہوں نے کیا تھا اس کی سزا انہیں مل گئی۔ اٹلی کی پولیس نے انہیں پاکستان سے گرفتار کیا، اور اب اٹلی میں ماں ابھی تک مفرور ہے اور باپ موجود ہے، باقی کزنز کو رہا کیا جا چکا ہے کیونکہ وہ اس میں شامل نہیں تھے یا ثابت نہیں ہو سکا، لیکن اس کے چچاؤں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ بات یہ ہے کہ جدید دنیا میں قدم رکھنے کے بعد انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنی اولاد کی تربیت جدید خطوط سے کریں، یا پھر اپنے مخصوص حلقے میں رہ کر جس پہ وہ چلنا چاہتے ہیں، جو ان کے خاندان کی روایت ہے، تو پھر محدود پیمانے پر اسی طرح ان کی تعلیم و تربیت کرتے۔ انہوں نے اس سے بھی پہلو تہی کی کہ بچوں کی صحیح تربیت نہیں کی اور انہیں اپنے ذہنی طور پر انہیں تیار نہیں کیا۔ اب پھر یہ کہ جب لڑکی نے شادی سے، خاندانی شادی سے انکار کر دیا تو انہوں نے اس کے ساتھ اپنا رویہ برا رکھا، جس کے بعد وہ گھر سے نکل گئی، اور جب ایک دفعہ کوئی گھر سے نکل جائے تو پھر بیرونی دنیا میں اسے بہت سارے ادارے اپنے پاس پناہ دے دیتے ہیں۔ پھر چونکہ جانے کا مسئلہ ہوتا ہے تو امان تو دنیا کے تمام ممالک میں جہاں انسانی حقوق کو اہمیت دی جاتی ہے، انسانی حقوق کی پاسداری کی جاتی ہے، وہاں جان کی امان ملتی ہے، اور یہی اس لڑکی کے ساتھ ہوا۔ پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کہاں گئی ہے، لیکن جب اس کی تلاش ہوئی، پولیس نے تحقیق کی، تلاش کی، تو اس کی باقیات مل گئی، جب تک اس کے گھر والے گھر لاک کر کے اور وہاں سے رفو چکر ہو گئے تھے۔ کچھ چچا فرانس چلے گئے تھے، باقی اس کے والدین پاکستان آ گئے تھے، لیکن انہیں عمر قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ اور اس میں یہ جو واقعہ ہے یہ بہت بڑا واقعہ ہے۔ اس وقت اس کی بہت شہرت ہوئی تھی اٹلی میں پاکستانی سمن عباس کی۔ اب یہ ہے کہ جو ہلکا فکر و عقد ہے، جو فکر کرتا ہے، سوچتا ہے، وہ بھی یہی کہتا ہے جو کہ میں نے بیان کیا، کہ یا تو آپ اپنا ایک محدود سرکل رکھیں اور اسی کے مطابق چلیں، یا پھر نئی دنیا کا والہانہ طریقے سے استقبال کریں اور نئے ریت رواج کو تسلیم کر لیں۔ انہوں نے کسی طرح بھی نہیں کیا۔ یقیناً ان کی اپنے مذہب کے حوالے سے بھی دوری رہی ہوگی، اور جہاں مذہبی حوالے ہوتے ہیں وہیں تربیت کے اثرات بھی نظر آتے ہیں، اگر انہوں نے اس طرح بھی نہیں رکھا۔ صرف یہ کہ رسموں اور رواجوں کو پورا کر لینے سے نہیں ہوتا ہے، اور یہ کہ جانوروں کی طرح صبح شام گزار لینے سے نہیں ہوتا ہے۔ انہوں نے یہی کیا، یہی وجہ ہے کہ یہ پورا کا پورا خاندان کرمنل گروپ میں آ گیا، اور انہوں نے اپنی ہی بیٹی کا اپنے ہاتھوں سے گلا دبایا، اسے گاڑ دیا، مٹی میں دفن کر دیا، اور آج وہ سزا کے حقدار ہیں۔ کہ پاکستان میں تو اس طرح کے معاملات دبا دیے جاتے ہیں، لیکن بیرونی دنیا اپنی سرزمین پہ ہونے والے ہر ظلم کا حساب کرتی ہے اور انصاف دیتی ہے۔ انصاف کوئی مانگے یا نہ مانگے، لیکن کہیں جرم ہوا ہے تو سزا پھر ملتی ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ اس چینل کو اگر سبسکرائب کر چکے ہیں تو بہت شکریہ، اگر نہیں کیا ہے تو پھر آپ اسے سبسکرائب کر لیجئے تاکہ میرا آپ سے ایک ربط جاری رہے۔